ड्रामा सीरियल हमराई की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में गाजी यूसुफ सिर्फ इल्हाम के सामने अपनी हकीकत का एतराफ़ ही नहीं करता, बल्कि इसके बाद सिहान एक बार फिर हस्पताल पहुंच जाता है। यूँ लगता है जैसे कहानी दोबारा वहीं आ खड़ी हुई है जहां से सब कुछ शुरू हुआ था। सिहान की ज़िंदगी एक बार फिर उसी मोड़ पर आ जाती है, लेकिन इस बार फ़र्क सिर्फ इतना है कि एलिफ की जगह अब इल्हाम मौजूद है। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या इल्हाम सिहान की जान बचाने के लिए अपने दिल की जज्बात कुर्बान कर देगी, क्योंकि इसी वक्त सिहान की ज़िंदगी शदीद ख़तरे में है। गाजी यूसुफ अपनी सच्चाई बताने के बाद इल्हाम से सिर्फ एक ही दरख्वास्त करता है कि वो किसी भी तरह सिहान को बचा ले। क्या सिहान वाकई इस बार मौत के मुंह में चला जाएगा, या फिर इल्हाम अपने टूटे हुए दिल के बावजूद इसे नई ज़िंदगी देगी? इस वक्त सिर्फ यही नहीं कि सिहान हस्पताल में बेहोश पड़ा है, बल्कि दूसरी तरफ लाला के आदमियों ने रानिया और वज़ीर को भी पकड़ लिया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सब किसी गद्दार का नतीजा है, या किसी ने लाला को ये इतला दी कि सिहान रानिया और वज़ीर को ले जा रहा है। आखिर गाजी यूसुफ के इतने करीबी लोगों में वो कौन है जो अंदर ही अंदर लाला के लिए काम कर रहे हैं? ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। गाजी यूसुफ ने ज़करिया के ज़रिए रानिया और वज़ीर को महफूज तरीके से बाहर जाने का पूरा इंतज़ाम कर लिया था। इसे यकीन था कि सब कुछ खामोशी से हो जाएगा, लेकिन इसे ये अंदाज़ा नहीं था कि लाला के आदमी हर वक्त इनका पीछा कर रहे हैं और इन पर नज़र रखे हुए हैं। जैसे ही ज़करिया सिहान को बताता है कि पासपोर्ट तैयार है और अब इसके वालिद चाहते हैं कि वो जल्द से जल्द रानिया और वज़ीर को एयरपोर्ट पहुंचा दे, सिहान बगैर खौफ के दोनों को साथ लेकर रवाना हो जाता है। यहाँ एक बात वाकई हैरान करती है कि सिहान इतना बड़ा ख़तरा होने के बावजूद खुद इन्हें लेकर निकल पड़ा है। मेरा ख़याल है कि यहाँ ज़करिया पर शक होना बिल्कुल फितरी है, क्योंकि अगर वो वाकई पूरी ईमानदारी से गाजी यूसुफ का साथ दे रहा होता तो ना सिहान तक कोई पहुँच सकता था और ना ही रानिया और वज़ीर तक। लेकिन जैसे ही ये तीनों वहाँ से निकलते हैं, लाला के आदमी फ़ौरन इन तक पहुँच जाते हैं। अब सवाल यही बनता है कि आखिर इन्हें ये इत्तला किसने दी? तमाम शकूक सीधा ज़करिया की तरफ जाते हैं। बहुत मुमकिन है कि ज़करिया ही अंदर से गाजी यूसुफ के साथ गद्दारी कर रहा है। जैसे ही लाला के आदमी रास्ता रोकते हैं, सिहान पूरी कोशिश करता है कि वो रानिया और वज़ीर को बचा ले, लेकिन सामने वाले लोग किसी सूरत में पीछे हटने वालों में से नहीं होते। वो सीधा सिहान पर फायरिंग कर देते हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि रानिया और वज़ीर को भी ज़बरदस्ती अपने साथ लेकर फ़रार हो जाते हैं। मेरा ख़याल है कि अब रानिया और वज़ीर की जान भी शदीद ख़तरे में पड़ चुकी है। गोली लगते ही सिहान ज़मीन पर गिर जाता है और बुरी तरह ज़ख्मी हो जाता है। इसे फ़ौरन हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया जाता है, जबकि दूसरी तरफ सिकंदर रानिया और वज़ीर को सीधा लाला के सामने ले जाते हैं। रानिया अपनी जान बचाने की हर मुमकिन कोशिश करती है, लेकिन वहाँ इसकी मदद के लिए कोई नहीं आता। लाला आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आता है और कहता है, मुझे सिर्फ एक बात जाननी है, मुझे सच बताओ, मेरे बेटे का कातिल कौन है? रानिया हिम्मत करते हुए जवाब देती है, तुम्हारा बेटा बहुत घटिया इंसान था। मुझे तो सिर्फ इस बात की खुशी है कि किसी ने इसे उस अंजाम तक पहुंचा दिया। ये सुनकर लाला गुस्से से कहता है, जो कुछ उसने तुम्हारे साथ किया वो बिल्कुल ठीक था, क्योंकि तुम इसी काबिल थी। अब मुझे सच बताओ, मेरे बेटे को तुमने मारा या तुम्हारे भाई ने? क्योंकि ना तुम में इतनी हिम्मत है और ना ही वज़ीर में। ज़रूर कोई तीसरा शख्स तुम्हारे साथ शामिल था। क्या वो सिहान था? रानिया फ़ौरन जवाब देती है, तुम्हारे आदमियों ने अभी सिहान पर गोलियां चलाई हैं। तुम लोगों को ज़रा भी शर्म नहीं आती? वो बेकसूर है। लाला कहता है, फ़िलहाल मुझे सिर्फ शक है कि इसके पीछे सिहान है, लेकिन जिस दिन मुझे यकीन हो गया उस दिन वो ज़िंदा नहीं बचेगा। अभी सिर्फ मेरे शक ने उसे ज़िंदा रखा हुआ है।
ورنہ میں ایک لمحہ بھی ضائع نہ کرتا۔ اس وقت وہ ہسپتال میں پڑا ہے اور ویسے بھی اس کے بچنے کے امکانات کم ہے۔ آخر اس نے میرے دشمنوں کو پناہ دی تھی، اس لیے اس کی سزا تو اسے ملنی چاہیے تھی۔ اب آخری بار پوچھ رہا ہوں، مجھے میرے بیٹے کے قاتل کا نام بتاؤ۔ لیکن رانیہ پھر بھی ہار نہیں مانتی۔ وہ کہتی ہے، مجھے نہیں معلوم تمہارے بیٹے کو کس نے مارا، لیکن نہ سیحان اس میں شامل ہے اور نہ میں اور نہ ہی میرا بھائی۔ ہمیں چھوڑ دو، ہم نے کچھ نہیں کیا۔ تمہارے بیٹے کے اپنے برے کام ہی اس کی موت کی وجہ بنے ہیں۔ ظاہر ہے لالا ان باتوں پر یقین نہیں کرے گا۔ میرا خیال ہے کہ جب اسے یقین ہو جائے گا کہ رانیہ اور وزیر آسانی سے کچھ نہیں بتائیں گے تو وہ انہیں ڈرانے دھمکانے کا راستہ اختیار کرے گا۔ شاید وہ وزیر سے کہے گا کہ اگر سچ نہیں بتایا تو رانیہ کو قتل کر دوں گا، یا پھر رانیہ کو دھمکی دے گا اگر قاتل کا نام نہیں بتایا تو وزیر کی جان لے لوں گا۔ ایسے حالات میں یہ بھی ممکن ہے کہ دونوں میں سے کوئی ایک مجبور ہو کر یہ راز کھول دے کہ اصل میں ولید خان کو مارنے والا سیحان ہی تھا۔ دوسری طرف سیحان کے سینے میں دوبارہ گولی لگتی ہے اور اس بار ایسا لگ رہا ہے کہ اس کا دل پوری طرح متاثر ہوا ہے۔ اس کی حالت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید خراب ہوتی جا رہی ہے۔ جیسے ہی غازی یوسف کو خبر ملتی ہے کہ سیحان کو گولی لگی ہے، وہ شدید غصے میں آ جاتا ہے۔ وہ فوراً زکریا کے پاس پہنچتا ہے اور غصے سے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارتے ہوئے کہتا ہے، میں نے تمہیں اپنے بیٹے کی حفاظت کی ذمہ داری دی تھی۔ میں نے صرف کہا تھا کہ سیحان کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، اس کی حفاظت کرنا تمہاری ذمہ داری تھی۔ میں نے تم پر بھروسہ کیا، لیکن تم میرے بیٹے کو بھی محفوظ نہ رکھ سکے۔ آخر میری آنکھوں کے سامنے میرے بیٹے کو گولی کیسے لگ سکتی ہے؟ غازی یوسف کی یہ بات سن کر زکریا کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ وہ فوراً معافی مانگنے لگتا ہے اور اپنی صفائیاں دینے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس وقت غازی یوسف کے دل میں صرف ایک ہی فکر ہوتی ہے، اپنے بیٹے کی جان۔ وہ مزید ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرتا، فوراً گاڑی میں بیٹھتا ہے اور سیدھا ہسپتال کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ ہسپتال پہنچتے ہی غازی یوسف بے چینی سے ڈاکٹروں سے سیحان کی حالت پوچھتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر اس بار بھی اسے یہی بتائیں گے کہ سیحان کی جان بچانے کے لیے فوری طور پر ایک بڑے آپریشن کی ضرورت ہے۔ ممکن ہے کہ وہ کہیں اس کے دل کو شدید نقصان پہنچا دیں اور اب اس کی حالت نہایت نازک ہے۔ اسی وقت سیحان اور زندگی اور موت کے درمیان جھول رہا ہوگا اور ہر گزرتے لمحے اس کے لیے انتہائی اہم ہوں گے۔ اپنے بیٹے کی یہ حالت دیکھ کر غازی یوسف مکمل طور پر ٹوٹ جاتا ہے۔ اسے پہلی بار اپنی غلطیوں کا شدید احساس ہونے لگتا ہے۔ وہ فوراً الہام کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، میں نے اپنی زندگی کے سب سے بڑی غلطی کی تھی، آج مجھے اپنی اسی گناہ کی سزا مل رہی ہے۔ میں نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے الف کی جان لی، لیکن میں یہ بھول گیا تھا کہ جس بیٹے کو بچانے کے لیے میں ایک گناہ کی جان لے رہا ہوں، ایک دن وہی بیٹا دوبارہ اسی آزمائش میں آ سکتا ہے۔ یہ سن کر الہام چند لمحوں کے لیے خاموش رہ جاتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں اپنی بہن الف کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ پھر وہ آہستہ سے کہتی ہے، جب انسان کسی بے گناہ کے ساتھ ظلم کرتا ہے تو اسے یہ احساس نہیں ہوتا کہ ایک دن وہی ظلم اس کے سامنے دروازے پر آ سکتا ہے دوبارہ سے۔ جس طرح میری بہن نے تکلیف برداشت کی تھی، آج تمہارا بیٹا وہی تکلیف برداشت کر رہا ہے۔ غازی یوسف مزید خود کو سنبھال نہیں پاتا۔ وہ الہام کے سامنے جھک جاتا ہے اور بھرائی ہوئی آواز میں کہتا ہے، الہام، میں تم سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں، اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دو۔ میرے لیے نہیں، صرف میرے بیٹے کے لیے دعا کرو کہ شاید وہ ٹھیک ہو جائے۔ دوسری طرف بہت ہی زیادہ لالا کو بھی غصہ آ رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس نے اپنے بیٹے کو کھویا ہوتا ہے، لیکن اس کو ابھی تک یہ معلوم نہیں ہوتا کہ میرے بیٹے کا قاتل آخر کون ہے۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا لالا کو پتہ چل پائے گا کہ میرے بیٹے کا قاتل کون ہے؟ کیا اب رانیہ اور وزیر بچ پائیں گے؟